अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। नाज़रीन, हमारा प्रोग्राम दीनी तालीमात में आपका इस्तकबाल है। हम पिछले दर्स में आपके सामने तौबा इस्तिग़फ़ार के ताल्लुक से चंद अहम बातें बताए थे। उसी का सिलसिला जारी रखते हुए तौबा और इस्तिग़फ़ार के फायदे हमने आपके सामने पांचवा फायदा हम ये बताए थे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह हूद में हूद अलैहिस्सलाम की कौम से तौबा इस्तिग़फ़ार का फायदा बताते हुए फरमाया कि तुम तुम्हारी कमजोरियों को दूर करने के लिए अगर इस्तिग़फ़ार करोगे तो दुनिया की कमजोरियां दूर हो जाती हैं। आज इंसान जिस्मानी एतबार से कमजोर है, माली एतबार से कमजोर है, हर एतबार से इंसान आज कमजोर दिखाई देता है। इन तमाम कमजोरियों का हल, इन तमाम कमजोरियों को अगर हम दूर करना चाहते हैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह हूद आयत नंबर 50 में फरमाया कि तुम्हें तुम्हारी मग़फ़िरत की वजह से, तौबा इस्तिग़फ़ार की वजह से क़ुव्वत के अंदर इजाफा होता है। जो क़ुव्वत मिली गई, जो क़ुव्वत दी गई, ताकतवर कौम को कहा जा रहा है कि दुनिया की एक ताकतवर कौम थी, उसी को कहा जा रहा है कि तुम्हारी क़ुव्वत में इजाफा हो सकता है क्योंकि इस्तिग़फ़ार करो। तौबा इस्तिग़फ़ार का फायदा बताया गया। तो आज जो हम कमजोर माने जाते हैं, कमजोर कौम हैं, तो इसके लिए मुझे और आपको कसरत से तौबा इस्तिग़फ़ार करें। इंशाअल्लाह इसका फायदा हमें ताकत और क़ुव्वत की शक्ल में भी मिल सकता है। तो इसके बाद एक और वाक़या, अहम वाक़या आपके सामने बताना, जिक्र करना जरूरी समझता हूँ। अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह का वो मशहूर वाक़या कि जब आप आराम एक वक्त निकल गए, ताक़ीर हो गई ईशा की नमाज के बाद, किसी गांव में आप सफर पर जाते जाते ठहरने के लिए मस्जिद वालों से इजाजत मांगा तो मस्जिद वालों ने इजाजत देने से इनकार किया। इतने में एक नान भाई रोटी पकाने वाला वहां से गुजर रहा था। उसने देखा कि एक आदमी को रोकने की इजाजत, मस्जिद में रुकने की इजाजत नहीं दी जा रही, तो उसने जाकर कहा कि मैं इस आदमी को अपने साथ लेकर जाता हूँ, मैं इसको रात में अपना मेहमान बनाता हूँ। अपने घर ले जाया जाता है। अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह को बिस्तर डाल दिया गया। आप आराम करने के लिए लेटे हुए हैं। नान भाई है, रोटी पकाने वाला है, आटा मिलाना शुरू करता है। आटा मिलाते हुए अस्तगफिरुल्लाह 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 कहता जा रहा है। जब ये अस्तगफिरुल्लाह बार बार जिक्र कर रहा है तो अहमद बिन हम्बल देखने के काफी देर के बाद उठकर जाते हैं, पूछते हैं, अरे मेरे भाई, क्या आपको इस तौबा इस्तिग़फ़ार का, अस्तग़फ़िरुल्लाह जिक्र करने का कोई फायदा हुआ? तो उसने कहा, हाँ बिल्कुल फायदा हुआ। मैं पहले बहुत गरीब था, बहुत मजबूर था, आज अल्हम्दुलिल्लाह खुशहाल हूँ। और उसके बाद पूछा, इसकी वजह से और क्या फायदा? कहा कि मेरी हर ख्वाहिश अल्लाह ने पूरी कर दी, हर जायज मुरादे मेरी पूरी हो गई, सिवाय एक दुआ अल्लाह मेरी कबूल नहीं कर रहा है। पूछा वो क्या है? कहा हमने सुना एक अहमद बिन हम्बल नामे एक आलिम, बड़ा आलिम आया हुआ है, एक शख्स है, उससे हम मिलना चाहते हैं, अल्लाह मेरी मुलाकात उससे नहीं करवा रहा है। तो अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह मुस्कुराते हैं। उसके बाद कहते हैं, वक़द जुरिरतु इलैका जर्रा, मैं आज तेरी तरफ लाया गया हूँ, मैं ही अहमद बिन हम्बल हूँ। देखिए तौबा इस्तिग़फ़ार की वजह से इंसान की दुआएं कैसे कबूल होती हैं, कितना फायदा होता है। और दूसरी बात, यहाँ पर हम एक और आयत की रोशनी में आपको बताना जरूरी समझते हैं। सूरह अनफाल आयत नंबर 7/3 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, इंसान अगर तौबा इस्तिग़फ़ार नहीं करता है, जिस कौम के अंदर तौबा इस्तिग़फ़ार नहीं किया जाता है, याद रखिए उस कौम पर अल्लाह का अज़ाब आता है। अगर तौबा इस्तिग़फ़ार किया जाए तो अल्लाह का अज़ाब नहीं आएगा। दलील ये है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, वमा कान अल्लाहु मुअज़्ज़िबहुम व हुम यस्तग़फ़िरून, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको अज़ाब नहीं देगा जबकि वो इस्तिग़फ़ार करते रहें। अगर वो तौबा इस्तिग़फ़ार करते रहेंगे तो अल्लाह का अज़ाब नहीं आएगा। तौबा इस्तिग़फ़ार अगर करें, नहीं छोड़ देंगे तो अल्लाह का अज़ाब आएगा। तौबा इस्तिग़फ़ार का छोड़ देना अल्लाह के अज़ाब को दावत देने का मुतबादिल हो सकता है। लिहाजा हम तमाम को आज जो मसाइल हमारे सामने हैं, खुसूसन कोरोना वायरस की वबा हमारे सर पर है, या फिर मजहबी इख्तिलाफात की वबा जो हमारे सरों पर मंडला रही है, इन तमाम हालात में हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से इज्तिमाई तौर पर, इनफिरादी तौर पर तौबा इस्तिग़फ़ार करते रहे। नाज़रीन, हम तौबा इस्तिग़फ़ार क्यों ना करें जबकि हबीब कायनात, जिसके अगले पिछले सारे गुनाह माफ कर दिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अल्लाह के नबी के सारे गुनाह माफ कर दिए। ऐसे नबी अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के ताल्लुक से मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा रावी हदीस हैं, कहते हैं कि हम अल्लाह के नबी के महफिल में बैठे हुए रहते हैं। अल्लाह के नबी की वो महफिल जिसमें हम बैठे हुए रहते हैं, उस मौके पर अल्लाह के नबी एक रोज में 100 मरतबा से ज्यादा तौबा इस्तिग़फ़ार करते थे। 100 मरतबा एक नबी अस्तग़फ़िरुल्लाह अल्लाह के दरबार में तौबा इस्तिग़फ़ार करता है, तो मैं और आप जो गुनाहों में डूबे हुए हैं, बदरजे औला ज्यादा करनी चाहिए। लिहाजा
ہم کو اس رمضان کے مہینے میں کثرت سے اللہ کے دربار میں اپنے گناہوں کی معافی مانگے، توبہ استغفار مانگے۔ کیوں؟ یاد رکھیے کہ ترمذی شریف کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل بنی آدم خطاء، ہر بنی آدم، ہر انسان گنہگار ہے، خیر الخطائین التوابون، بہترین گنہگار وہ ہے، بہترین آدمی وہ ہے جس سے گناہ بھی ہو جائے اور توبہ بھی کر لے، یہ بہترین انسان اور بہترین آدمی شمار کیا جائے گا، اللہ کے دربار میں محبوب شمار کیا جائے گا۔ ایسا نہیں میں نے کیا گناہ کیا، میں نے کیا غلطی کی، نہیں، آپ سے گناہ ہو کہ نہ ہو آپ جانتے نہیں، ہو سکتا ہے کہ انجان میں گناہ ہو سکتا ہے، لہذا توبہ استغفار کرے۔ توبہ استغفار کی وجہ سے دنیاوی فائدے ہیں اور اخروی فائدے ہیں۔ اس کے بعد التائب من الذنب کمن لا ذنب له، یہ ایک بات اور یاد رکھیے، حدیث میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہے گویا کہ اس نے گناہ ہی نہیں کیا، اس نے گناہ ہی نہیں کیا۔ کتنا بہترین فائدہ ہے دیکھیے توبہ و استغفار کا۔ ایک اور حدیث میں ابو داؤد کی روایت ہے، اگرچہ کہ اس کی روایت پر اس کی سند پر کلام کیا گیا ہے، لیکن حدیث اس طرح ہے من لزم الاستغفار جعل اللہ من کل ضیق مخرجا ومن کل ہم فرجا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو بندہ توبہ استغفار کو لازم پکڑ کر رکھتا ہے، توبہ استغفار کثرت سے کرتا رہتا ہے ہمیشہ، تو اللہ رب العالمین اس کے لیے جعل اللہ له من کل ضیق مخرجا، ہر تنگی کے موقع پر، ہر پریشانی کے موقع پر اللہ اس کو راستہ نکال دیتا ہے۔ تنگی میں کہیں تنگی آ گئی، کہیں پریشانی آ گئی، تو اللہ رب العالمین تنگی اور پریشانیوں سے اس کو حل کر آسانی سے نکال دیتا ہے۔ اور تیسرا فائدہ کیا بتایا گیا؟ وَرَزَقَهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور اس کو رزق دیا جاتا ہے، روزی دی جاتی ہے تو اسے احساس تک نہیں ہوگا کہ کہاں سے ہوگا۔ ناظرین، ہم آخر میں ایک اور حدیث آپ کے سامنے بتاتے ہوئے اپنی بات کو ختم کرتے ہیں کہ توبہ استغفار اگر رمضان میں ہم نہ کریں، اللہ کے دربار میں ہم اپنے گناہوں کی توبہ نہ کریں، تو جبرائیل علیہ السلام کی بد دعا اور علیہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر چڑھتے ہوئے آمین کہہ کر بد دعا کو اللہ کے نبی نے بد دعا پر آمین کی مہر لگائی، وہ بد دعا میرے اور آپ کے حق میں بھی ہو سکتی ہے۔ کیوں؟ بد دعا کیا ہے؟ حدیث طویل ہے، مختصر یہ ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب ممبر رسول پر چڑھ رہے تھے، خطبہ دینے کے لیے چڑھ رہے تھے، 3 مرتبہ پہلی سیڑھی پر آمین، دوسری سیڑھی پر آمین، تیسری سیڑھی پر آمین کہا۔ صحابہ نے جب پوچھا تو 3 الگ الگ وجہ ہے، اس میں سے ایک وجہ یہ ہے، ایک آمین کی وجہ یہ بتائی کہ کوئی بندہ رمضان کا مہینہ پایا، اس میں اپنے گناہوں کی بخشش طلب نہ کرے گا تو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اس پر اللہ کی لعنت ہو، اللہ کے نبی نے اس پر آمین کہا۔ لہٰذا مجھے اور آپ کو اس رمضان کے مہینے میں اگر اپنے گناہوں کی توبہ نہ کر لیں تو ممکن ہے کہ اس بد دعا کے مستحق بن جائیں۔ اللہ حفاظت فرمائے میری اور آپ کی، کثرت سے توبہ استغفار کیجئے۔ میں اس بیان کے اس پروگرام کے اختتام پر خصوصاً تمام مسلمان بھائی اور بہنوں سے اس بات کی اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ ہم خصوصاً سحری میں جب اٹھتے ہیں، سحری کے لیے جب اٹھتے ہیں، ہماری ماں اور بہنیں سحری کا انتظام جب کر رہی ہیں تو ان سے گزارش ہے کہ سحری کے وقت توبہ استغفار کثرت سے کرے، دعا کی قبولیت کا وقت ہے۔ ہمارے بھائیوں سے ہم اپیل کرتے ہیں بیکار کی باتیں نہ کیجیے، سحری کے وقت ہم استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین، رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین، یہ ہم کثرت سے ذکر کریں کیونکہ سحری کا وقت دعا کی قبولیت کا وقت ہے۔ اس میں ماں بہنیں دن بھر کام کرتے ہوئے چولہے کے پاس پکوان کرتے ہوئے توبہ استغفار کثرت سے کرے۔ آج لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہر آدمی گھر میں رہے، لہٰذا کثرت سے رمضان کا فائدہ اٹھا لے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ پاک کہی ہوئی باتوں پر ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ دیکھنے والوں کو اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما لے، ہماری نمازوں کو قبول فرمائے، ہمارے صدقہ و خیرات کو قبول فرمائے، اللہ ہمارے روزوں کو قبول فرمائے، اللہ ہماری تلاوتوں کو قبول فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔